चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ अगर ये समझते हैं कि गुड गवर्नेंस ये है कि एक चोर चोरी करते पकड़ा जाए, मुझे बताएं ये अरबों हजार अरबों का कर्जा किधर गया? ऑरेंज ट्रेन वाले आज तक अपने चेक पीछे पीछे लिए फिर रहे हैं कि नियत में हौसले से मुझे बात करने दे। आपने बात न करने दी तो पूरा कच्चा छिटा सबका खोल कर रख दूंगा। इस तमाम में सब नंगे हैं, कोई मुझसे छुपा हुआ नहीं है। आज भी नून लीग में कितने नाम गिनवाऊं जो परवेज लाई के घर के बाहर खड़े होते थे, कितने नाम गिनवाऊं? मैं अभी गिनवा सकता हूं। कहते रहे चुप करके मेरी बात सुनो। छुप कर मैं नहीं जीएचक्यू में जाके मीटिंगें करता। आप वो वक्त भूल गए हैं? जस्टिस क्यूम वाली कैसेट तो अभी भी मार्केटों में फिर रही है। नॉट ए पीटीआई मैन मिस्टर स्पीकर, आई एम नॉट ए पीटीआई मैन। मैं पीटीआई का नहीं हूं। आप नहीं भी चाहोगे तो वो लोगों ने उसको वोट दिए। ही हैड द गट्स टू स्पीक टू द देन चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ। लेकिन मुझे यह समझ नहीं लगी कि 10 साल हुकूमत में रहने के बाद एक ऐसा अवार्ड जो 35 अरब से 1.5 अरब या 1 अरब 40 करोड़ पर आ गया, क्या एक इंक्वायरी इन्होंने मेजर कामरान कियानी के खिलाफ इनिशिएट की? इवन जस्ट प्लीज कोट मी वन इंक्वायरी विच ही इनिशिएटेड अगेंस्ट कामरान कियानी। और यह तो बड़े फख्र से कहा कि मैं कैंसिलेशन अच्छा, अगर कैंसिलेशन इनके नजदीक अगर ये समझते हैं कि गुड गवर्नेंस ये है कि एक चोर चोरी करते पकड़ा जाए, एक चोर फ्रॉड करते हुए पकड़ा जाए, उसका अवार्ड आप कैंसिल कर दें, तो इफ दिस इज द फेदर इन देयर कैप, फिर अल्लाह इनको मुबारक करे। हम तो कुछ नहीं कह सकते। इसका यह मतलब नहीं कि अगर यह ऐवान आपको मौका दे रहा है, अगर यह ऐवान आपको यह वक्त दे रहा है और आप फैक्ट्स को उनको तोड़ मरोड़ कर पेश करें और यह कहें कि मैं खादिम पंजाब रहा हूं, जनाबे वाला, मैं अब क्या मतलब एक बात लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं 2-4 मिनट में इसको वाइंड अप करने की कोशिश करूंगा। जब चौधरी परवेज लाई ने सूबा छोड़ा था, जब उसकी हुकूमत खत्म हुई थी, दीज आर दी फैक्ट्स ऑन रिकॉर्ड, और मैं चैलेंज के साथ आपको कह रहा हूं कि इन पे तहकीक की जाए। 100 अरब रुपया सरप्लस छोड़कर गया था इस सूबे को। आज ये मुझे बताएं कि जब इनकी हुकूमत खत्म हुई है, सूबा पंजाब कितने अरब का, मोर देन 750, 750 अरब से ज्यादा का मखरूज है। और जनाब स्पीकर सिर्फ ये नहीं, काम भी बताए हमें। ऑरेंज ट्रेन वाले आज तक अपने चेक पीछे पीछे लिए फिर रहे हैं। ही कोटेड रिंग रोड की भी मैं क्लैरिफाई करता जाऊं कि रिंग रोड की जमीन जो इन्होंने कहा कि परवेज लाई ने वो जमीन रिंग रोड बनाने की कोशिश की और शहर के अंदर घुसा दिया, रिंग रोड की 1 इंच जमीन चौधरी परवेज लाई ने नहीं खरीदी। द एंटायर लैंड वॉज डोनेटेड बाय पाकिस्तान आर्मी। अगर बहुत सारे लोगों को शायद ना पता हो, मैं आज आपको ये फैक्ट बता रहा हूं। उसके इवज आर्मी ने 3 एग्जिट्स मांगी थी कि ये 3 एग्जिट्स हमें दे दी जाए, एंड वी विल प्रोवाइड यू द लैंड, एंड दैट लैंड वाज प्रोवाइडेड एंड गिफ्टेड एंड डोनेटेड बाय पाकिस्तान आर्मी अगेंस्ट द डील ऑफ दोज 3 एग्जिट्स। पहली बात तो ये बता दूं। दूसरी बात ये बता दूं कि शहर के अंदर, कई शहर के अंदर नहीं घुसी वो, लाहौर के एक एक शहरी को चौक पे खड़ा, कोई कमेटी बनाकर उन्हें चौक पे खड़ा कर दे, एक एक शहरी से पूछें कि उस रिंग रोड की क्या अफादियत है, और वो आज भी दवाएं देते हैं कि रिंग रोड एक लाहौर की ट्रैफिक के ये हालात है क्योंकि लाहौर की रेसिपी, ये तो बहुत बड़े क्लेमेंट है ना लाहौर के, ये बहुत बड़े क्लेमेंट है लाहौर के। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि डेवलपमेंट की, प्रोग्रेस की, डेवलपमेंट एक्टिविटीज की जो रेसिपी चौधरी परवेज लाई के पास थी, इनके ख्वाबो ख्याल में नहीं आ सकती इनके पास। बिकॉज इनकी नीयत में हौसले से इजलास बड़े होने हैं, हौसले से। क्योंकि ये इनकी तो देखे ना, इन्होंने कहा कि मैं अपनी जान की बाजी लगा सकता हूं, मैं जान दे सकता हूं, बट आई विल नॉट कंप्रोमाइज ऑन एनीथिंग। जनाब स्पीकर, इनसे पूछा जाए खुदा के लिए, कभी तो इस मुल्क में हर आदमी जो इस मुल्क पे हुक्मरान रहा है, हर आदमी, मैं किसी को नहीं इसमें बेल आउट करूंगा, ना इस मुल्क में किसी ने करप्शन की है, ना इस मुल्क को किसी ने लूटा है, ना इस मुल्क के साथ किसी ने खिलवाड़ खेला है, ना इस मुल्क के अवाम को आज तक फैसिलिटेट किया गया है। पीने का पानी जिस मुल्क में ना हो, साफ पानी, जानवर और इंसान एक जगह से पानी पीते हों, और उसके बाद मुझे बताएं ये अरबों अरबों का कर्जा किधर गया? जनाब स्पीकर, कौन खा गया ये कर्जा? किसी ने तो खाया होगा, चाहे वो डिक्टेटरशिप है परवेज लाई की। मैं सबको पता है कि पनामा केस में एक सवाल का जवाब कोई नहीं, परवेज लाई ने नहीं, आप नहीं दे सके भाई, आप नहीं दे सके। आपका लीडर बोल रहा है। मैं अभी भी आपको कह रहा हूं कि मैं पूरे इज्जत एहतराम के साथ बात करना चाहता हूं, मुझे बात करने दे। आपने बात न करने दी तो पूरा कच्चा छिटा सबका खोल कर रख दूंगा। इस तमाम में सब नंगे हैं, कोई मुझसे छुपा हुआ नहीं है। खुर्शीद शाह साहब कह रहे थे कि मुशर्रफ के सारे साथी देखो आज किधर बैठे हैं। Look, Mr. Speaker, who talks about corruption? Look, Mr. Speaker, who talks about lotaism? Look, Mr. Speaker,
نہیں الحمدللہ ہم نے کسی ڈکٹیٹر کا ساتھ نہیں دیا. میں وہ واحد آدمی ہوں جناب اسپیکر, لیٹ می کلیئر اٹ ٹوڈے, میں وہ واحد آدمی ہوں اور یہاں پر بیٹھے ہوئے گواہ ملیں گے جس نے ڈکٹیٹرشپ کی آئی ڈڈ ناٹ سرنڈر بفور اینی ڈکٹیٹر. میں نے 5 سال کے بعد اپنے باپ کی قبر دیکھی تھی, میں نے سرنڈر نہیں کیا تھا. میں پرویز مشرف کے ساتھ نہیں تھا. آئی واز ود چودھری پرویز رائی, آئی واز ود چودھری شجاع. ایون ٹوڈے آئی ایم ود دیم اینڈ آئی ایم پراؤڈ دیٹ آئی ایم ود دی لیڈرشپ جس کو اس ملک سے محبت ہے, جس کو اس ملک سے پیار ہے. ہم آپ کی طرح نہیں ہیں کہ آج الیکشن ہوئے کل ادھر پرسوں ادھر ترسوں ادھر. نہیں, الحمدللہ آج بھی نون لیگ میں کتنے نام گنواؤں جو پرویز رائی کے گھر کے باہر کھڑے ہوتے تھے, کتنے نام گنواؤں, میں ابھی گنوا سکتا ہوں. بہتر ہے چپ کر کے میری بات سنو, بہتر ہے, میں کسی کی تذلیل نہیں چاہتا. کدھر جائیں ہم جیسے لوگ جناب اسپیکر, کدھر جائیں ہم جیسے لوگ. ہاں چھپ چھپ کر میں نہیں جی ایچ کیو میں جا کے میٹنگیں کرتا. اگر کسی عام شہری کو پوچھو گے, اس ملک کے باسی کو پوچھو گے, وہ کہے گا, اور خدا کی قسم اٹھا کر کہہ رہا ہوں, ان میں سے کئی ایم جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں مجھے آ کر مل کر کہتے ہیں یار دوڑتے چودھریاں دسی کتنے پھنس گئے, کتنے رول گئے, یہ بیٹھے ہوئے سامنے. if you want I can name them. لیکن پلیز فار گاڈ سیک آپ لوگ جو باہر جا کر رونے روتے ہو, اپنے لیڈر کو بتاؤ کہ اگر اس ملک کو لوٹا ہے, یا کہاں گیا پیسہ جناب اسپیکر, کہاں گیا یہ قرضہ, یہ 30,000 ارب کا قرضہ کس منصوبے پر لگا ہے. آئی ایم ناٹ اے پی ٹی آئی مین مسٹر اسپیکر, آئی ایم ناٹ اے پی ٹی آئی مین. میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں. میں آج بھی الحمدللہ چودھری شجاعت کا ورکر ہوں, میں کل بھی چودھری شجاعت کا ورکر رہوں گا. لیکن ایک بات بتا دوں, کسی کی اچھائی, کسی کی بہتر سوچ, کسی کی بہتر حکمت عملی, اس کی کاوش, اس کو اس طریقے سے رد نہیں کر دینا چاہیے کہ وہ آپ کا سیاسی مخالف ہے. آپ نہیں بھی چاہو گے تو وہ لوگوں نے اس کو ووٹ دیے. ٹھیکیداریاں ہم نے ایسے نہیں کرنے دینی. کیا وہ وقت بھول گئے ہیں؟ جسٹس کیوم والی کیسٹ تو ابھی بھی مارکیٹوں میں پھر رہی ہے. پیپلز پارٹی والے بھول گئے ہوں گے جناب والا, جسٹس کیوم کی کیسٹ تو ابھی بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہیں. کتنی اچھی گورننس تھی کہ ججوں کو, ہائی کورٹ کے ججوں کو کہا جاتا تھا میاں صاحب ناراض ہو جائیں گے جو اس تو تھلے سزا دی تھی. یار 30,000 ارب یہ جو قرضے کی بات کر رہے ہیں, اس سے تو اتنا بڑا ملک نیا خریدا جا سکتا ہے. بھائی کیا کر رہے ہو, 30,000 ارب ایک سال میں پاکستان اپنے قدرتی وسائل کی بنیاد پہ ارن کر سکتا ہے. لیکن یہ کن لوگوں کے ہاتھ میں آ گیا ہمارا ملک, اور پھر یہ خود ہی وہ بانگا چور تو ملا گواہ, یہی تو ہے اس ملک کو بگاڑنے اور اس کی تقدیر کے ساتھ کھیلنے والے طارق بشیر چیمہ. یہ بات کر رہے ہیں جی یہ مشرف کے جو ہے وفادار رہے تھے, یہ تو جو ہے نا چودھری شجاعت کے وفادار. چودھری شجاعت اور چودھری پرویز رائی, نواز شریف, زرداری میں فرق کیا ہے بھائی؟ اور کسی ملٹری ڈکٹیٹر اور ان سیاستدانوں میں فرق کیا ہے؟ ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں. یہ ہے وہ جو اس سسٹم کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, جس سسٹم کو ریفارم کرنا چاہتا ہے. قیدی نمبر 804 اور جیل کی اتھاہ گہرائیوں میں اور اندھیروں میں اور تپتی ہوئی کوٹھڑی میں گل سڑ رہا ہے, لیکن کسی قسم کی کمٹمنٹ نہیں کر رہا ہے کہ وہ ریفارم کرے گا. ریفارم میں کیا ہوگا؟ ریفارم میں وہ سب کچھ ہوگا کہ آئندہ 30,000 ارب قرض لے کے کوئی اڑن چھو نہ ہو جائے, کوئی ایون فیلڈ نہ بنا لے, کوئی سر محل نہ بنا لے,